नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि इस वक्त आज हमारे प्रोग्राम का टॉपिक जो है मुंह का सरतान यानी कि मुंह का कैंसर है। इस साल का सबसे बड़ा इशू है। और अगर हम कैंसर की बात करते हैं तो पाकिस्तान में औरतों के अंदर ब्रेस्ट कैंसर के बाद मुंह का सरतान यानी माउथ कैंसर सबसे कॉमन इशू है। और ब्रेस्ट कैंसर की अगर बात करते हैं तो तकरीबन हर 5 औरतों में से एक औरत को ब्रेस्ट कैंसर की तकलीफ अब लाहक है। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कैसर सज्जाद साहब जो कि ENT सर्जन है, स्पेशलिस्ट है। उनसे गुफ्तगू करेंगे और वो हमें बताएंगे कि पाकिस्तान के इस वक्त क्या फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं मुंह के सरतान के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वेलकम टू माय शो। सबसे पहला मेरा आपसे बड़ा बेसिक सा सवाल है कि इस वक्त हम पाकिस्तान एज अ नेशन किस पॉइंट पे खड़े हैं मुंह के सरतान के केसेस के हिसाब से? देखें, एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है मुंह के सरतान के हवाले से, और इसमें कोई रुकावट वाली या इसकी रुकने की एज सच कोई मुझे तरकीब नज़र नहीं आ रही है या कोई ऐसा कोई स्टेप नहीं लिया जा रहा है। एक अंदाजे के मुताबिक अगर हम समझते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त मर्दों में ओरल कैंसर सबसे टॉप पे है, सबसे नंबर 1 है, और इसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है बजाय ये कि घटने के। इसके साथ साथ हम जो बात कर रहे हैं ओरल कैंसर की, ये तो कैंसर डायग्नोस्ड वाली बात है जिसकी बायोप्सी हो जाती है। उसके बाद जिनका हुआ ही नहीं है, जिनका ऐसे लोग हैं जो कि प्री कैंसरस स्टेज में आते हैं जिसको हम सब म्यूकस फाइब्रोसिस कहते हैं, और वो ज़्यादातर जो केसेस हमें देखने को जो मिल रहे हैं वो टीन एजर्स में हैं। तो ये दिस इज़ वेरी कॉमन इन टीन एजर्स जो कि स्कूल गोइंग, कॉलेज गोइंग और यूनिवर्सिटी में। बिल्कुल जी, स्कूल गोइंग क्या, मैं समझता हूँ कि इस वक्त सूरत हाल इतनी ख़राब है कि जो बच्चा अभी स्कूल नहीं गया है, जो गोद पे है, पेरेंट्स उसके मुंह में भी छालियाँ डालते हैं। आई डोंट नो कि इसका क्या इसका इम्पैक्ट है या क्या लोगों के जहन में है। गो के इस छालिया गुटके में ना ही कोई विटामिन्स है, ना ही कोई मिनरल्स है, ना ही कोई ताकत की ऐसी चीज़ है। एक ऐसी आदत पड़ गई है हमारी कौम को कि देखें तो मेजॉरिटी लोगों को आप देखें, किसी सरकारी अस्पताल में भी चले जाएं, किसी सरकारी ऑफिस में चले जाएं, तो उनका जो मिनिस्टर साहब कमरे के अंदर बैठे उनके बाहर जो पट्टे वाला उसका मुंह भी चल रहा होता है। अगर आप पूछेंगे कि क्या खा रहे हो तो वो गुटखा खा रहा है या छाले का। मतलब मुंह तो चलता ही रहना मुंह को चाहिए, चलता रहना टॉक शोज हो चाहे बिल्कुल सही आपने बात की। लेकिन अगर वो चाहते ये हैं कि अगर मैं ना बोलूं तो भी मेरा मुंह चलता रहे, लेकिन इसका इफेक्ट हमारे सेहत पे बहुत बुरा पड़ रहा है। गो के जो एटमॉस्फेयर है उसका तो बहुत ही नजर आता है लोगों को। हाँ, वही मैं बात कहूँगी ना डॉक्टर साहब कि इतना ज़्यादा डिप्रेसिंग सोसाइटी हो गई है। खबरें उठा के देखें तो कोई अच्छी खबर सामने नहीं आती। रोज़ाना के हिसाब से करप्शन के केसेस सामने आ रहे हैं, आवाम की कोई सुनवाई नहीं है। पेट्रोल जैसे कि आपको पता है वो महंगा हो गया है, क़ुव्वत ख़रीद लोगों की ख़त्म हो गई है। तो अब इस डिप्रेशनल फेज से निकलने की भी वजह हो सकती है कि लोग इतना ज़्यादा पान छालिया गुटखा इसकी तरफ जा रहे हैं। देखिए, बात सारी ये कि ये जो आप बता रही हैं मैं आपसे बिल्कुल डिसएग्री करूंगा, क्योंकि कुछ अरसे पहले पाकिस्तान में कोई ऐसी कंडीशन तो नहीं थी। अभी आप बिल्कुल कह सकती हैं कि लोड शेडिंग है, पेट्रोलियम का मसला है, खाने पीने की अशिया का आसाबी तनाव है, इंक्रीज हो गया है। लेकिन ये जो छालिया गुटखा और ओरल कैंसर की जो वजूहात हैं ये तो शुरू से चल रही हैं। मैं तो बहुत अरसे से इस पे बात कर रहा हूँ और लोगों को है बिल्कुल है, श्रीलंका में, बांग्लादेश में इस तरह की चीज़ें, लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। और मैं जो बताना चाह रहा था कि इस वक्त अंदाजे के मुताबिक कोई 25 से 30% जो यंग जनरेशन है उनको सब म्यूकस फाइब्रोसिस हो गया है या हो रहा है। और ये जो यंग जनरेशन है इनको कोई फिक्र नहीं है कि पाकिस्तान कहाँ जा रहा है, क्या हो रहा है। यकीनन उनका अपना एक इशू है। मैं समझता हूँ कि ज़्यादातर जो एजुकेशनल लोग, लड़के हैं, वो अपनी पढ़ाइयों में या दूसरी एक्टिविटी में लगे हुए हैं, उनको वो इतना टेंशन नहीं लेते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी मैं नहीं समझता कि वो टेंशन को रिलीज़ करने के लिए मीठी छालियाँ और ये है, ठीक है। लेकिन देखें, अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, हमें अच्छे और बुरी की तमीज़ करने की वो दी है, सलाहियत दी है। लेकिन क्या वजह है कि हम जो है इसको समझ नहीं पा रहे। बल्कि मैं आपको अभी एक केस दिखाऊंगा जो कि
ایک یونیک سا کیس ہے کہ آپ اپنی اویئرنیس اپنے چینل کے ذریعے لوگوں کو پہنچا رہی ہیں کہ اورل کینسر یا گلے کا سرطان، منہ کا سرطان، زبان کا سرطان یہ کتنا کامن ہے اور اس سے بچنا چاہیے. پروگرام کا مقصد یہی ہوتا ہے اور یقیناً اس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. لیکن میں آپ کو ابھی ایک کیس دکھاؤں گا. جو آدمی کینسر کا اپنے بھائی کا علاج کر رہا ہے، وہ علاج بھی کرا رہا ہے، اس کو پتا ہے کہ کتنی مصیبت سے وہ گزر رہا ہے، لیکن وہ خود چھالیاں کھا رہا ہے. بچوں کو بھی کھلا رہی ہے. بچے ہیں ہی نہیں، لیکن وہ مسئلہ یہ کہ وہ اس کو یہ نہیں سمجھ رہا کہ میرے بھائی کے ساتھ کینسر ہو گیا ہے، میں تو چھوڑوں فوراً. لیکن وہ کھا رہا ہے، ہمیں بتا رہا ہے اس کے بارے میں. جہاں پر یہ سچویشن ہو جائے، آپ دیکھیے کہ لوگوں کا، میں یہاں ایکسپٹ کرتا ہوں کہ اب ہمارا دماغ ہی کام نہیں کرتا ہے. ان تمام پریشانیوں کے بعد شاید لوگوں کا دماغ اتنا جو ہے وہ پریشانی میں مبتلا ہو چکا ہے کہ وہ صحیح فیصلے نہیں کر پا رہے. وہ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ یہ کینسر جب ہو جاتا ہے تو پھر کیا پرابلمز ہوتی ہیں. تو جو یہ جو 25 سے 30% جو ینگ جنریشن ہے، ان کو تو میرے خیال میں سمجھنا چاہیے کہ یہ اس کا ایفیکٹس کیا ہے چھالیہ گٹکے کا، اور ہم کیوں ایڈکشن میں جائیں اور کیوں پھر یہ سوال کریں کہ جی میں چھوڑنا چاہتا ہوں، مجھ سے چھوٹتی نہیں ہے. کوشش یہ کریں کہ اس کی لت نہیں لگنی چاہیے. تو یہ ایک ہے. دوسرا کوئی ہیلدی ایکٹیویٹیز میں انسان حصہ لے. مطلب دیکھیں، ہیلدی ایکٹیویٹی کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو موئی چلانا ہے تو آپ چوئنگم لے لیں، آپ کھوپرا کھا لیں، آپ سونف کھا لیں، جو کہ بالکل آپ کے لیے کوئی ایسے مضر صحت نہیں ہے. لیکن اس میں جو ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دیکھیں، میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو بنا رہے ہیں، جو اس کا کاروبار کر رہے ہیں، اگر ہم ان کو کچھ نہ کہیں تو یہ ہم عوام کی ذمہ داری ہے انڈیویجول طور پہ کہ وہ خود احتیاط کریں کہ وہ کیا چیز کھا رہے ہیں. کہ اس کو بنتے ہوئے کتنی دفعہ دکھایا گیا ہے ٹیلی ویژن پہ کہ کس طرح سے ہے. تو لوگ بالکل تو لیکن سرکار کو ضرور ذمہ داری ہے سرکار کی کہ دیکھیں چھالیہ ہمارے ملک میں پیدا ہی نہیں ہوتا. تو اگر سرکار اس پہ پابندی لگا دے، اس کی امپورٹ پہ، اس کی درآمد پہ. سرکار بہت مصروف ہے، ان کے پاس بہت بڑے بڑے میں تو آپ کی اس بات کو میں ایک جملہ کہوں گا کہ پاکستان کے اندر صحت کی پرائرٹی نہیں ہے. اور اس کی مثال میں یہ دے دوں کہ آپ دیکھ لیں، جب جو موجودہ حکومت کی جب فیڈرل کیبنٹ بنی تھی تو اس وقت کوئی ہیلتھ منسٹر نہیں بنا تھا. بعد میں 2 ہفتے کے بعد شیری رحمان صاحبہ کو جو انفارمیشن منسٹر، ان کو ہیلتھ منسٹری دے دی گئی. چیف منسٹر پنجاب کے وہ پورٹفولیو رکھے ہوئے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ دیکھ لیں کہ جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں، ابھی آپ جو ایک الیکشن کا سما بن گیا ہے، میں غور کر رہا ہوں، ہم پاکستان میڈیکل کسی کے منشور میں، اور ہم نے ایجوکیشن کسی کے منشور میں نہیں ہے. ابھی ہم نے اس سلسلے میں ایک پریس کانفرنس کر کے ان لوگوں کو کہا کہ جی پی ایم اے کی طرف سے کہ خدارا آپ اپنا منشور دیجئے کہ آپ آئندہ الیکشن میں جلسہ تو کر رہے ہیں آپ لوگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے جلسے میں پوری دنیا امڑ آئی، لیکن آپ نے اس میں لیکن ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ کسی نے بھی کوئی بات نہیں کی. آج میں پھر آپ کے توسط سے ان سے درخواست کرتا ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز سے کہ ٹھیک ہے، آپ کنسٹرکٹیو کام ہیلتھ اور ایجوکیشن میں تو کر کے بتائیں، یا آپ اپنا کم از کم منشور تو پیش کریں کہ جو لوگوں کی صحت ہے، دوائیاں اویلیبل نہیں ہیں، دوائیاں اگر اویلیبل ہیں تو اس سے لوگ مر رہے ہیں. یہ پانی کا، صاف پانی کا مسئلہ ہے، پولیو کا خاتمہ نہیں ہو پا رہا. سازشیں اور سیاسی پوائنٹ سکورنگ کو پھر آپ یہ دیکھیے کہ اورل کینسر کے متعلق ہم جو دن منا رہے ہیں، آپ دیکھیں ٹیلی ویژن پہ اور میڈیا پہ لوگ آ کر کلیم کرتے ہیں کہ کینسر کا شرطیہ علاج. نعوذ باللہ، ہم تو شرط نہیں کر سکتے نا. تو اس طرح کی چیزوں کو روکا جائے اور یہ لوگوں کو اویئر کرایا جائے کہ جی کینسر جب ایک کسی کو ہو جاتا ہے، آپ یقین کریں کہ وہ اس کی ہر چیز چھوٹ جاتی ہے، اس کی نوکری چھوٹ جاتی ہے، اس کے گھر کا سارا سسٹم اس کا بک جاتا ہے اور وہ پھر بھی علاج نہیں کرا پاتا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت اچھی بات ہے ڈاکٹر صاحب نے کہی، لیکن ڈاکٹر صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ہمیں ایک ایسے پیشنٹ سے ملوائیں گے جو کہ اپنی مثال آپ ہے، یعنی کہ اس کو دیکھنے کے بعد ناظرین آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ کینسر کیا چیز ہے، اس کے ہو جانے کے بعد کیا کیا مسائل انسان کی زندگی میں کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارے ساتھ